अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वलु मा तफ़क़िदून मिन दीनिकुम अल-अमाना व आखिरुहु अस्सलाह, सह्हहुल अलबानी। तुम अपने दीन में सबसे पहली चीज़ जो गुम पाओगे वो अमानत होगी और आखिरी चीज़ नमाज होगी। अमानत का ताल्लुक़ सिर्फ माल और सामान से नहीं बल्कि अमानत की मुख्तलिफ शक्लें हैं और उसका मफ़हूम व दायरा इंतहाई वसी है। अमानत इंतहाई महंगी, कीमती और अजीम चीज़ है। सस्ते लोग अमानत का बोझ नहीं उठा सकते। दीन और दुनिया का हर काम अमानत के साथ जुड़ा हुआ है। जो काम अमानत जैसी अजीम सिफत से खाली रहा वो नाकिस और नामुकम्मल है। अमानत क्या है? हर वो चीज़ जिसकी हिफाजत करना और उसे अंजाम देना इंसान पर लाजिम है वो अमानत है, खा उसका ताल्लुक दीनी उमूर से हो या दुनियावी उमूर से। और तमाम अमानतों में सबसे अजीम अमानत अल्लाह की वही, कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हैं। अल्लाह ने मुकम्मल दीन इस्लाम को अमानत से ताबीर किया। फरमाया, इन्ना अरदनल अमानत अलस समावाति वल अर्दि वल जिबाल। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 72। हमने दीन की अमानत को आसमानों, जमीन और पहाड़ों पर पेश किया। शरह सद्र के साथ दीन इस्लाम कबूल करना और उसकी दावत देना अमानत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का छोड़ा हुआ इल्म उम्मत के कंधों पर अमानत है। उलमाए किराम इल्म दीन के वारिस हैं। कल तुमसे इस इल्म के बारे में सवाल होगा। हर इबादत खालिस अल्लाह के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अंजाम देना अमानत है। आँख, कान, जुबान, हाथ, पैर, शर्मगाह वगैरह आवाए बदन अमानत हैं। मालो सेहत, अक्ल इज्जत, अहलो अयाल अमानत हैं। जिंदगी के लम्हात, इंसान की उम्र अमानत है। इन अमानतों का सही जगह इस्तेमाल करना और उनका हक अदा करना लाजिम है। जिम्मेदारी, नौकरी, मनसब, हुकूमत अमानत है। एक मर्तबा अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अला तस्तामिलुनी? फ़क़ाल या अबा दर, इन्नका ज़ईफ़ुन व इन्नहा अमाना व इन्नहा यौमल क़ियामति ख़िज़्युन व नदामा इल्ला मन अख़ज़हा बिहक़्क़िहा व अद्दल्लज़ी अलैहि फ़ीहा। रवाहु मुस्लिम। कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, क्या आप मुझे अमीर व हाकिम नहीं बना सकते? आपने फरमाया, ऐ अबू दर, तुम कमजोर हो और ये इमारत अमानत है और क़यामत के दिन बाइसे नदामत और रुसवाई है, मगर जो इसे हक के साथ ले और उसका हक अदा करे। इसी तरह से मशवरा अमानत है और जिससे मशवरा लिया जाए उसे अमानतदार होना चाहिए, जैसा कि हदीस है, अल मुस्तशार मुअतमन, रवाहु इब्न माजाह व सह्हहुल अलबानी। क्योंकि मशवरा लेने वाला आम तौर पर राज की बातें बयान कर जाता है और हर राज अमानत है, हर मजलिस अमानत है। अंबिया इकराम सिफत अमानत का पैकर थे। क़ब्ल अज़ नबूवत अहले मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक़ व अमीन कहा करते। बाद नबूवत भी तमाम दुश्मनियों के बावजूद अपनी अमानतें आपके पास रखा करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन अमानतों की भरपूर हिफाजत करते और इसी अखलाक पर आपने उम्मत की तरबियत फरमाई। सूरह निसा आयत नंबर 58 में अल्लाह फरमाता है, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा। अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि अमानत वालों की अमानतें उन्हें पहुंचाओ। अपने हों या गैर, ताकतवर हों या कमजोर, दोस्त हों या दुश्मन, हर एक के साथ अमानतदारी का मुआमला करना चाहिए। अमानतें और जिम्मेदारियां ऐसे लोगों के हवाले करो जो अमानत के अहल हों। किसी नाअहल के सुपुर्द करना कुर्ब क़यामत की निशानी है। मुशाहिदीन इकराम, अमानतदारी एक मुबारक सिफत
عظیم خوبی اور اعلیٰ ترین اخلاق ہے۔ بندے کی جرأت و شجاعت اور تقوی کا امتحان ہے، قوت ایمان کی علامت ہے۔ دنیا میں ہر شخص امانت داری کو پسند کرتا ہے اور امانت دار کو ترجیح دیتا ہے۔ امانت داری انسان کا مقام بلند کرتی ہے، فوز و فلاح اور کامیابی کا راستہ ہموار کرتی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کامیاب مومنین کی ایک پہچان یہ بتائی، وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، جو اپنی امانتوں اور وعدے کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یاد رکھیں، جو دوسروں کی حفاظتوں کا خیال رکھے، جو دوسروں کی امانتوں کا خیال رکھے گا، اللہ اس کی امانتیں محفوظ رکھے گا۔ جہاں امانت داری ہوگی وہاں برکتوں کی برکھا ہوگی، معاملات آسان ہوں گے۔ ماضی و حال میں ایسی بے شمار مثالیں ہیں۔ مثلا امانت داری کی برکت تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے مدین اجنبی جگہ میں کھانے پینے اور رہنے سہنے کا انتظام ہو گیا، شادی بھی ہو گئی۔ شعیب علیہ السلام کی بیٹی نے موسیٰ علیہ السلام کی حیا، عفت، پاک دامنی، کام کی صلاحیت اور قوت و امانت کو دیکھ کر اپنے باپ سے کہا، یا ابتی استاجرہ ان خیر من استاجرت القوی الامین، سورہ قصص آیت نمبر 26، کہ ابا جان آپ انہیں مزدوری پر رکھ لیجئے، کیونکہ جنہیں آپ مزدوری پر رکھیں گے ان میں سب سے بہتر وہ ہے جو مضبوط اور امانت دار ہو۔ خدیجہ رضی اللہ عنہا جب سامان تجارت اور معاملات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری دیکھی تو شادی کا پیغام بھجوا دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت اپنا کر سارا مال آپ کے لیے قربان کر دیا اور آپ کے لیے ایک عظیم سہارا بن گئی۔ غار والی حدیث، جب ایک شخص نے اللہ کی بارگاہ میں ایک مزدور کے ساتھ اپنی امانت داری کا واسطہ دے کر دعا کی تو اس کی دعا فوراً قبول ہوئی اور غار کے منہ سے چٹان ہٹ گیا، پریشانی سے نجات مل گئی۔ برادران اسلام، امانت دار بننے کے لیے ضروری ہے کہ انسان کے اندر ایسے شریفانہ و کریمانہ اخلاق، انسان اپنے اندر ایسے شریفانہ اور کریمانہ اخلاق پیدا کرے جو اسے ناحق کوئی چیز لینے یا کسی غیر کے حق پر زیادتی کرنے سے روکے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ ان چیزوں سے دور رہے جن میں اس کا کوئی حق نہیں ہے، لوگوں کی جان، مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرے، اپنے اندر یہ اعتقاد اور یقین لائے کہ تقوی، خوف الہی، تقدیر پر ایمان، حساب و کتاب کا ڈر اور اللہ پر توکل کے ذریعے ہی شجر امانت کی آبیاری ہو سکتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، سورہ بقرہ آیت نمبر 283، کہ جسے امانت دی گئی ہے وہ اسے ادا کر دے اور اللہ سے ڈرتا رہے جو اس کا رب ہے، پالنہار ہے۔ اللہ ہمیں امانتوں کا حق ادا کرنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی نبینا محمد، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔